बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं M2M उर्दू जमहूर की आवाज़ प्रोग्राम के साथ। जो इंतखाबी नताइज आए, हैरान कुन, परेशान कुन भी, दिलचस्प भी। बड़े बड़े नाम बाहर हो गए, कुछ नए चेहरे, कुछ पुराने चेहरे सामने आ गए, और स्वाए खैबर पख्तूनख्वा के बाकी किसी सूबे में किसी भी सियासी जमात को वाज़ेह मैंडेट नहीं मिला, और मामलात जो है एक कौमी हुकूमत या PDM की जो पिछली हुकूमत थी उस तरफ जाते हुए दिखाई देते हैं। उसको आप कौमी हुकूमत कह लें, उसको कौमी इत्तेफाक राय की हुकूमत कह लें। जो अब तक के नताइज कौमी असम्बली की 265 नशिस्तों में से 200 के आए हैं जब तक मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ, उसमें जो इलेक्शन कमीशन का इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम जिसको EMS कहते हैं, उसके अगर हम सामने रखें बात करें तो 73 जो उम्मीदवार हैं वो आज़ाद मुंतखब हुए हैं, और उनका ताल्लुक़ ज़्यादातर का अक्सरियत का तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता वो आज़ाद उम्मीदवार हैं। 14 उनमें से ऐसे हैं जो कि मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं, यानी कि वो उनकी वो हमायत किसी और जमात ने नहीं की। जो मुस्लिम लीग नून है, उनके पास जो इलेक्शन कमीशन का जो रिकॉर्ड है, अगर हम उसकी बात करें तो वो तकरीबन कोई 60 के करीब नशिस्तों के ऊपर वो कामयाब हो चुके हैं, और 45 के ऊपर पीपल्स पार्टी कामयाब हो चुकी है। और जो नशिस्तें, जो रिज़ल्ट्स मज़ीद आएंगे, उससे भी एक चीज़ क्लियर है कि जो खैबर पख्तूनख्वा है वहाँ पर तो तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद जीतने वाले हैं वो अपनी हुकूमत बना सकते हैं। देखना ये कि क्या वो हुकूमत बनाते हैं या नहीं बनाते। बलोचिस्तान और पंजाब और मरकज़, यहाँ पे जो हुकूमत बनेगी वो इत्तेफाक राय की हुकूमत ही बनानी पड़ेगी, इत्तेहादी हुकूमत बनानी पड़ेगी। सिंध में पीपल्स पार्टी ने वाज़ेह अक्सरियत हासिल कर ली है, वो एक अक्सरियती पार्टी बनकर सामने आए हैं, तो पीपल्स पार्टी वहाँ पे हुकूमत बनाने की पोजीशन में है। और गो के इन इंतखाबी नताइज को जो जीतने वाले हैं वो भी मुतनाज़ा बना रहे हैं, जो हारने वाले हैं वो भी मुतनाज़ा बना रहे हैं, खुश नहीं हैं। लेकिन जो नज़र आ रहा है कि इंतखाबात साफ़, शफाफ और मुनसफ़ाना हुए, क्योंकि अगर साफ़, शफाफ और मुनसफ़ाना ना होते तो इतनी बड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार कामयाब ना होते। तो ये हमारे सिक्योरिटी इदारे, इंटेलिजेंस इदारे, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिनके ऊपर हमेशा से इल्ज़ाम रहा कि ये धांधली करवाते हैं मुबैना तौर पर, या ये किसी की साइड लेते हैं, सहूलतकारी करते हैं, वो हमें नज़र नहीं आई। और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और हमारे जो दीगर इदारे हैं इस्टेब्लिशमेंट के, उन्होंने जो रिज़ल्ट आया उसको अवाम तक जो है वो पहुँचा दिया, चाहे वो तहरीक इंसाफ का हमायत याफ्ता है, चाहे वो नून लीग का हमायत याफ्ता है। अब आप देखें ना कि ऐसे ऐसे लोग बाहर हो गए। चौधरी परवेज़ लाई नहीं जीत सके अपनी सीट, शेख रशीद नहीं जीत सके, राना सनाउल्लाह हार गए हैं, मौलाना फजल रहमान एक सीट जीते हैं, एक हार गए हैं, जहांगीर तरीन हार गए हैं, परवेज़ खटक हार गए हैं, साद रफ़ीक हार गए हैं, अमीर मुकाम, महमूद ख़ान, कैसरा लाई, फैसल सालेयात, राजा रियाज के बेटे हार गए हैं। तो ये शेख रुहेल असगर वो अपनी सीट जो है वो हार गए हैं। मुर्तज़ा जवेद अब्बासी हार गए हैं, जो कि अमीर मुकाम हार गए हैं, और इसके अलावा ग़ुलाम सरवर ख़ान, चौधरी निसार अली ख़ान, ये अपनी सीटें जो हैं वो हार गए हैं। कुछ ख़वातीन ने इसमें बड़ा जो जनरल नशिस्तों के ऊपर आई हैं, उन्होंने वाज़ेह तौर पर कामयाबी इसमें हासिल की है, वो मुबारकबाद की मुस्तहिक़ हैं, जिसमें मुकाबला भी अच्छा हुआ। और अभी जब ये वीलॉग आप अपलोड होगा तो उस वक्त तक नवाज शरीफ का कारकुनों से खिताब और आइंदा की हिकमत अमली भी आपको नज़र आ जाएगी। सिराजुल हक भी हार चुके हैं, ये भी मैं आपको बताना भूल गया, सिराजुल हक वो भी इसमें हारे हैं। जहांगीर तरीन का आपको बता दिया, जबकि जो जीतने वाले उम्मीदवारान हैं का एक टफ मुकाबला था। ख्वाजा आसफ बड़ी मुश्किल से जीते हैं, एहसन इकबाल जीते हैं, और
جس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف کامیاب ہو گئے، مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں نواز شریف مانسہرہ کی سیٹ ہار گئے ہیں، لاہور کی سیٹ جو ہے وہ جیتنے میں کامیاب رہے ہیں۔ تو لوگوں نے، عوام نے اپنا جو ووٹ کا حق ہے وہ اس کو استعمال کیا ہے، اور جس طرح کیا ہے اسی طرح کا رزلٹ جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے۔ تو معاملات ایک قومی حکومت کی طرف بڑھتے ہوئے جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ کہنا کہ اس کو اکثریت مل گئی، وہ اکثریت صرف سندھ میں ہے پیپلز پارٹی کے پاس، اور خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے آزاد اراکین، اب تحریک انصاف نے کیا فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ کوئی بھی ایک جماعت مرکز میں جو ہے وہ مل کے ایک جماعت جو ہے وہ حکومت نہیں بنا سکتی، اس کو یا تو پیپلز پارٹی کا ساتھ چاہیے یا پھر آزاد اراکین کا ساتھ چاہیے، چاہے وہ نون لیگ حکومت بنانے کی طرف جائے، چاہے جو ہے وہ پیپلز پارٹی حکومت بنانے کی طرف جائے، یا پھر خود آزاد اراکین پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے ساتھ مل کر حکومت بنانا چاہیں۔ کیونکہ جو فگرز ہم دیکھ رہے ہیں ابھی بھی، جب میں یہ ویلاگ کر رہا ہوں اس اسکرین پہ مجھے نظر آ رہا ہے وہ 87 انڈیپینڈنٹ ہیں جو ابھی میں وہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ ٹی وی کی میں آپ کو لے کر الیکشن کمیشن نے 73 بولا لے کر یہ مختلف ٹی وی چینلز پہ 87 اور 60 پی ایم ایل این 45 پیپلز پارٹی، اور 8 جو ہیں وہ ایم کیو ایم کے جو امیدوار ہیں وہ جیتے ہیں، اور پنجاب اسمبلی میں 118 آزاد اراکین ہیں اور 120 جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم خیبر پختونخوا کی بات کریں تو وہاں پہ 82 انڈیپینڈنٹ جیت چکے ہیں، اور وہاں پہ 13 نشستوں کے بھی نتائج آنا باقی ہیں، اور بلوچستان اسمبلی میں 51 میں سے 34 کے نتائج آ گئے، اور وہاں پہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ 7 اور پیپلز پارٹی 7 اور انڈیپینڈنٹ 5 جیتے ہیں۔ سندھ میں 130 میں سے 110 کے نتائج آئے ہیں، پیپلز پارٹی نے 79، ایم کیو ایم نے 15 اور انڈیپینڈنٹ 12 وہاں پہ۔ یہ میں جنرل نشستوں کی بات کر رہا ہوں، اس میں جو خواتین اور اقلیتی نشستیں ہیں وہ شامل جو ہے وہ نہیں ہیں، وہ تو ظاہر ہے بعد میں ہوں گی، اور اس کا نقصان یہ ان کو ہوگا، تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کو یہ نہیں لے سکتے، اس میں سے حصہ نہیں لے سکتے، کیونکہ ان کی جماعت جو تھی وہ پارٹی الیکشن نہ کروانے کی وجہ سے وہ پارٹی کے نشان کے اوپر بھی الیکشن نہیں لڑ سکے، اور ان کی پارٹی کے جتنے بھی پھر امیدوار تھے ان کو جو ہے وہ الیکشن پھر آزاد حیثیت میں لڑنا پڑا ہے۔ ابھی مسلم لیگ نون کا دعویٰ ہے کہ وہ پنجاب میں اکثریتی جماعت ہیں، اور مرکز میں وہ واحد اکثریتی جماعت تو ہیں، لیکن وہ حکومت سازی کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ واحد اکثریتی جماعت ہے کہ باقی جماعتوں کی نسبت انڈیپینڈنٹ کو چھوڑ کے جماعت ایز اے جماعت جو ہے وہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ مرکز میں بھی ہمیں آگے جو ہے وہ نظر آتی ہے، لیکن جو بھی حکومت بنے پائیدار حکومت بنے گی، بننی چاہیے ملک کے استحکام کے لیے، ترقی کے لیے، بہتری کے لیے، تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو۔ لیکن جو نتائج آئے ہیں یقین مانیے انتہائی حیران کن نتائج آئے ہیں، اور ہمارے اداروں نے کوئی مداخلت کی، اپنا رول پلے کیا، جو جہاں سے جیتا وہ جیتا ہوا نظر آیا، جو ہارا ہے وہ ہارا ہوا نظر آیا۔ اس وجہ سے کوئی بھی ان کو متنازع نہ بنائے، آگے کی طرف دیکھیں، اللہ تعالیٰ بہتری کرے، پاکستان کو قائم و دائم رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔